अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शब मेराज की नमाज का तरीक़ा क्या है, किस तरह अदा करनी चाहिए और कौन सी नमाज ये कहलाती है, इसको पढ़ने का तरीक़ा क्या है, कितनी रकातें पढ़नी चाहिए और कौन कौन सी सूरतें मिलानी चाहिए, कौन कौन सी सूरतें इस नमाज में, शब मेराज की नमाज में तिलावत करनी चाहिए और क्या सवाब है, क्या फजीलत है इस नमाज की, इस ताल्लुक़ से सारी तफसीलात क्या है। देखिए, जब भी और सोशल मीडिया पर इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। जब भी इस तरह की कोई भी चीज़ आती है तो उस ताल्लुक़ से बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर गर्दिश करने लगती हैं और लोग उसको फॉलो भी करने लगते हैं, तहक़ीक़ नहीं करते हैं कि यह है क्या और आखिर इसकी हकीकत क्या है, अपने मकामी उलमा से पूछते नहीं। तो देखिए, शब मेराज के ताल्लुक़ से सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि ये कोई इबादत की रात, यानी शब मेराज ये कोई इबादत की रात साबित नहीं है, ठीक है। हाँ, ये ज़रूर है कि इस रात एक मुहतम बिशान वाक़या पेश आया। वो जो वाक़या पेश आया ना, उस वाक़ये के तहत हमें क्या क्या करना चाहिए, यानी उस वाक़ये में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में तशरीफ़ ले जाने लगे, यानी सफ़र के दौरान क्या क्या चीज़ें आपने देखी, कितनी तरह की बुराइयों का क्या क्या अज़ाब हो रहा था, वो आपने वो मनाजिर देखे और वो चीज़ें हमें बतलाई गई, तो उनसे बचना चाहिए। और जो चीज़ें वहाँ से हमें मिली हैं, यानी 5 नमाज़ें हमें मिली हैं, तो उन नमाज़ों का अहतमाम करना चाहिए। फ़र्ज़ नमाज़ें पाबंदी से पढ़नी चाहिए और उसके साथ जो नवाफिल, सुनन नवाफिल है, उनका अहतमाम करना चाहिए। अब देखिए, आपके ये कोई मुक़द्दस रात नहीं है, इसकी फजीलत हदीस से साबित नहीं है। इस रात में किसी तरह की कोई नमाज साबित नहीं है कि इस तरह इसको अदा किया जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के बाद भी 10 साल ज़िंदा रहे, है ना, 10, 11, 12 साल तक तकरीबन ज़िंदा रहे दुनिया में, लेकिन आपने कभी ये नहीं कहा सहाबा इकराम से कि देखो ये मेराज की रात है, ये मुक़द्दस रात है, इस रात में इबादत करने का ये सवाब है, ये नमाज पढ़नी चाहिए, ये नफल, ये दुआ करनी चाहिए। आपने कभी तलकीन नहीं की, कभी तरगीब नहीं दी इसकी। क्यों? आपको मालूम नहीं था। आप खुद सोचिए। देखिए, कॉमन लॉजिक में बता देता हूँ आपको कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं बताया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले सहाबा इकराम मौजूद हैं। सहाबा इकराम ने कभी मेराज की रात नहीं मनाई, इस रात को कभी इबादत की रात नहीं कहा और सहाबा इकराम से बढ़कर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला क़यामत की सुबह तक कोई पैदा नहीं हो सकता। समझ गए आप? तो जो कोई आशिक़ रसूल होने का लाख ढंडोरा पीटे और इस तरह की चीज़ों को बढ़ावा दे और इसको मुक़द्दस रात के तौर पर साबित करे, देखिए इस मुक़द्दस, यानी ये जो मुक़द्दस रात लोगों ने गढ़ लिया, लोगों ने इसको करार दिया कि मुक़द्दस रात है, जागने की रात है और ये इबादत की रात है, इसमें इबादत करनी चाहिए, इसमें इस तरह की नमाज अदा करनी चाहिए, ये फ़लाँ नमाज पढ़ लो ये काम हो जाएगा और इसका तरीक़ा ये होना चाहिए, इसमें ये सूरतें पढ़नी चाहिए। सारी चीज़ें बेबुनियाद है, इसकी कोई असल नहीं और इसका कोई सबूत नहीं मिलता, ठीक है। बार बार ये उलमा इकराम, बड़े बड़े उलमा इकराम भी इसको बयान भी करते हैं, तब भी इसके तरदीद में बहुत सारे लोग उठ खड़े होते हैं। ये कोई अच्छी बात नहीं है, ठीक है। जो चीज़ शरीयत से साबित हो, ठीक है। अगर आप मुसलमान हैं तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखिए, सहाबा इकराम की ज़िंदगी को देखिए, ताबईन की ज़िंदगी को देखिए, तबे ताबईन की ज़िंदगी पढ़िए, अब इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी पढ़िए। क्या कभी उन्होंने मेराज के ताल्लुक़ से मुक़द्दस रात होने को कहा है? क्या उन्होंने कभी इस रात में इबादत को मुस्तहब या सुन्नत करार दिया है? आइम्मा अरबा की ज़िंदगी को देख लीजिए, उनके मसालिक में आप पढ़ लीजिए। तो ये मुक़द्दस रात नहीं है, इस तरह की कोई इबादत वाली रात इसको कहना, ये देखिए, अगर इबादत समझकर, यानी ये मुक़द्दस रात है, इस रात की कुछ फजीलतें हैं, कुछ है, इस तरह अगर कोई इबादत करता हो तो ये बिदअत है, ठीक है, इसका गुनाह होगा, ठीक। और अगर किसी, यानी रोज़ का मामूल हो इबादत करने का और वो मेराज की रात, ज़ाहिर सी बात है रोज़ाना मामूल है उसकी, इबादत करने का मामूल है उसका, तो मेराज की रात भी आएगी, है ना, साल भर में
ایک دن معراج کی رات بھی آئے گی، تو وہ حسب معمول وہ عبادت میں مشغول ہوتا ہے، عبادت کر لیتا ہے، اس کا معمول ہے روزہ رکھنے کا، وہ روزہ رکھ لیتا ہے، تو اس میں کوئی حرج مذائقہ نہیں ہے، اس کا ثواب ملے گا اس کو، ٹھیک ہے۔ لیکن اس دن کو یعنی میرا 27 رجب کا روزہ 1000 روزے کے نام سے 1000 روزوں کا ثواب ملتا ہے، اس اعتبار سے اس کی فضیلت کو، اس کے ثواب کو سمجھتے ہوئے، اس کو سنت سمجھتے ہوئے اگر کرتا ہے تو پھر یہ گناہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس رات کی بہت بڑی فضیلت ہے، اس کا ثواب ملتا ہے۔ نمازیں نہ جانے لوگ کتنی طرح کی نمازیں لوگوں کو بتا دیتے ہیں، اس طرح پڑھنا چاہیے، یہ دعا اس طرح کرنی چاہیے، شب معراج میں یہ عمل کرنا چاہیے، حضور کا بتایا ہوا عمل حضور کی طرح نسبت کر دیتے ہیں۔ کتنی بے توقع بات ہے اور کتنی جو گستاخی کی بات ہے۔ تو اسی لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس بات کو اچھے سے آپ سمجھ لیں، آپ اپنے دل و دماغ میں اس بات کو بٹھا لیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی تاکید نہیں کی، حالانکہ آپ معراج کے بعد بھی اس دنیا میں زندہ رہے، کئیوں سال تک اس دنیا میں رہے، صحابہ اکرام نے کبھی نہیں کیا۔ ائمہ اربعہ میں دیکھ لیجیے آپ، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کبھی کہا ہو کہ معراج کی رات مقدس رات ہو، کہیں ثبوت ہو تو کہیں گے، ہے نا۔ تو اس بات کو ہے نہیں، سمپل لاجک ہے کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اس کے بعد بھی کبھی معراج کی رات نہیں منائی گئی، صحابہ اکرام نے کبھی معراج کی رات نہیں منائی، یعنی تقدم مقدس رات ہونے کی حیثیت سے۔ مقدس راتوں میں بھی عام نفل جس طرح ادا کرتے اسی طرح ادا کر سکتے ہیں، تو اس رات کو مقدس رات سمجھنا یہ بہت بڑی غلطی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں تو ریگولر عام معمول کی طرح آپ عبادت کریں۔ ہاں، محتم بشان واقعہ پیش آیا، معراج کا واقعہ، ٹھیک ہے، اس واقعے کو آپ دہرانا چاہتے ہیں، اس سے عبرت حاصل کرنا چاہتے ہیں، دہرا کر اپنی زندگی کو صحیح رخ پر ڈالنا چاہتے ہیں تو واقعہ پڑھیے، بیان سنیے، کوئی حرج نہیں، لیکن عبادت کی رات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور سب سے اچھی بات اور یعنی اچھا طریقہ یہ ہے کہ جو ہمارے خطبہ حضرات ہیں مسجدوں میں، وہ جمعے ہی کو بیان کر دیں۔ دیکھیے، جب تک آپ لوگوں کو بتائیں گے نہیں نا کہ یہ رات مقدس رات نہیں ہے، اس وقت تک لوگ جانیں گے بھی نہیں۔ کمیٹی یعنی مسجد کی کمیٹیوں کو بتانا چاہیے کہ مقدس رات نہیں ہے، اس طرح اس کا اہتمام ضروری نہیں ہے، جمعے میں اس کا بیان ہو جائے بس کافی ہے، ٹھیک ہے، اتنا کافی ہے۔ جمعے کے دن آپ بیان کر دیجئے، یعنی معراج کی رات سے پہلے جو جمعہ آتا ہے نا، اس جمعے میں یہی ٹاپک رکھیں، یہی تقریر کریں، یہی آپ یعنی موضوع آپ کا یہی ہو کہ معراج کا واقعہ، ٹھیک ہے، اور اس سے ملنے والی چیزیں، تحفہ ہمیں کیا ملا اور کیا چیزیں عبرت کی تھی، کون سی چیزوں سے بچنا چاہیے، کس طرح کے گناہ پر کیا عذاب دیا جا رہا تھا، جو مناظر آپ نے دیکھے اور مشاہدہ آپ نے کیا، ان تمام چیزوں کو بیان کر دیا جائے، بس اتنا کافی ہے، ٹھیک ہے۔ معراج کے طور پر اس رات کو منانا، اور پھر ظاہر سی بات ہے جو غیر ضروری چیز ہو، جو ثابت نہ ہو، جب اس میں انسان پڑھتا ہے نا تو پھر آگے ہی بڑھتا چلا جاتا ہے، اور جو اس کی شروعات کرتا ہے تو اس کے بعد آنے والے لوگ جو ہوتے ہیں نا اس سے 2 قدم آگے ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد اور جو لوگ آئیں گے ان لوگوں کے بعد پھر وہ ان کی نسلیں جو وہ اور 2 قدم آگے بڑھتی چلی جائے گی، تو اسی لیے ان چیزوں کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے۔ سمجھ گئے آپ؟ تو امید ہے اچھے سے میری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اس کے لیے کوئی شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔